इस रास्ते पे सब लोगों ने गाड़ी खड़ी हुई है की हुई है मोटर इस्लामाबाद की तरफ। आप इस नीयत से आए थे कि आए थे इस नीयत से कि ऐलान होगा और यहाँ से डायरेक्ट। बिल्कुल अस्सलाम वालेकुम जी, पेशावर जलसा गाह के बाहर मौजूद हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की जानब से फ़ाइनल कॉल का जो है वो ऐलान हो गया और आप ये सूरत हाल देख सकते हैं। एक बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो निकल रहे हैं, नौजवान। फ़ाइनल कॉल का ऐलान हो गया है तो क्या समझते हैं, लोगों से बात करते हैं। सर तैयार हैं फाइनल? इंशाल्लाह क्योंकि अदालत से अवाम मायूस हो चुकी है और वाहिद हल वाहिद रास्ता जो है वो इनकलाब है और इंशाल्लाह डरना है, चाहे डी चौक हो या अडयाला जेल हो, इसके बगैर जो है ना इमरान खान की जो रिहाई मुमकिन नहीं है। तो इंशाल्लाह पूरा पाकिस्तान तैयार है, इसलिए पूरा पाकिस्तान तैयार है जी। लोग जो हैं वो यहाँ पर एक बड़ी तादाद में मौजूद थे। आज का जलसा जो था एक तरीही जलसा हुआ। सो ये सूरत हाल आप देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है। सर अस्सलाम वालेकुम, 27 सितंबर फाइनल कॉल का ऐलान हो गया, क्या समझते हैं, तैयार हैं आप? अल्लाह करे किस तरह हो और इंशाल्लाह हम बिल्कुल तैयार हैं। हम आज भी तैयार थे कि आज ऐलान करेगा और हम जाएंगे। आप कह रहे हैं डायरेक्ट यहाँ से जाएं? डायरेक्ट यहाँ से जाते, करना चाहिए था। अच्छा। क्योंकि लोग तैयार थे इस चीज़ के लिए। इस रास्ते पे सब लोगों ने गाड़ी खड़ी हुई है की हुई है मोटर इस्लामाबाद की तरफ। आप इस नीयत से आए थे कि आए थे इस नीयत से कि ऐलान होगा और यहाँ से डायरेक्ट। बिल्कुल इंशाल्लाह, अल्लाह करे कैसे होता पर ना हुआ ऐसे। पर 27 सितंबर को इंशाल्लाह हम भरपूर यानी कि जोश और जज्बे से निकलेंगे, जोश और जज्बे के साथ निकलेंगे। सो मज़ीद लोगों से बात करते हैं। गिलगित से आए हैं आप। 27 सितंबर का फाइनल कॉल का ऐलान हो गया, क्या समझते हैं, तैयार हैं आप? बिल्कुल तैयार है। ऐसे वजह से तो गिलगित से आए तो तैयार नहीं होकर फिर क्या हो जाए। या शहादत या आज़ादी, या शहादत या आज़ादी। तो ये जो है ये नारा लगाया जा रहा है और इस टाइम मैं मौजूद हूँ जी। जलसा जो है वो ख़त्म हो चुका है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो ऐलान कर चुके हैं। 27 सितंबर जो है वो फाइनल कॉल का ऐलान हुआ है। आए लोगों से बात करते हैं। सर तैयार है? 27 सितंबर फाइनल कॉल का ऐलान हो गया है। अच्छा पश्तो बाद में इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। आइए जी आगे चलते हैं। आइए जी आगे चलते हैं। आगे जाके यहाँ जो कारकुनान है उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो क्या कहते हैं। ये सूरत हाल है जिस टाइम जलसा एंड हो गया। सर 27 सितंबर फाइनल कॉल। 27 सितंबर इंशाल्लाह डी चौक सीधा इंशाल्लाह जाएंगे, इंशाल्लाह जाएंगे। अपने बच्चों को भी कुर्बान करेंगे इस इमरान खान पर इंशाल्लाह डी चौक जाएंगे, इनको दिखाएंगे इंशाल्लाह। हमारा छह बच्चे इंशाल्लाह, हमारा 6 बच्चे में इमरान खान के साथ भी कुर्बान किया है, खुदा के कसम से। अच्छा हमारा 6 बच्चे। अब निकलेंगे आप 27 सितंबर? निकलेंगे सब हो गया है। इमरान खान के साथ बताएंगे इंशाल्लाह, ये कौम निकलेगी इंशाल्लाह इस मर्तबा। आप कह रहे हैं कि निकलेंगे और ये कौम बताएगी इंशाल्लाह ये कौम बताएगी इंशाल्लाह बताएगी। गोलियां चलाते हैं, गोलियां चलाए, हम कुर्बान देंगे, हम कुर्बानी देंगे हम इंशाल्लाह। हम अपने सरों की कुर्बानी देंगे इंशाल्लाह, लेकिन इमरान खान को निकालेंगे इंशाल्लाह। इमरान खान को निकालेंगे जी। फाइनल कॉल का ऐलान हो गया है। लोग आप शेर हैं, आप शेर हैं। मैं आपका फैन हूँ, आपका फैन हूँ। आपका हौसला देखकर हमारा हौसला भी बढ़ जाएगा। ये बता दें 27 सितंबर का ऐलान हो गया है, ये तैयार है निकलने के लिए? कल तैयार है, अभी तैयार है। 27 सितंबर तो आप कह रहे हैं अभी तैयार है? अभी हो जाए, चले डायरेक्ट चले जाएगा। इस जगह से डायरेक्ट जला दी, घर से निकले सब गिश्ती जला दी, सब गिश्ती। और छोड़ो, बहुत 3 साल हो गए, सिर्फ इमरान खान को छुड़ाओ। तो इंशाल्लाह खत्म होगा ये कातिल हुक्मरानों का 27 तारीख को इंशाल्लाह खत्म होगा। आप कह रहे हैं कि इनका खात्मा होने जा रहा है इंशाल्लाह 27 तारीख को इन जालिमों का, इन कातिलों का खात्मा होगा, इन हुक्मरानों का। और हम अपनी जान भी देने के लिए इमरान खान के लिए तैयार हैं। 27 को आप सीधा अडयाला जाएंगे सीधा अडयाला जाएंगे। हसनैन भाई, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप पेशावर आए। उसके बाद जो है ना 27 को इंशाल्लाह हम ये सारे लोग जो आप देखते हैं एक कफन अपने साथ लेकर निकलेगा इंशाल्लाह। 27 को कफन साथ लेकर निकलेंगे जी। हाँ जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैं तो कह रहा था कि निकलेंगे आप इंशाल्लाह, क्यों नहीं निकलेंगे सब। हम तो आज ही आए थे कि हमने कहा कि सीएम जल्दी कॉल देगा, लेकिन सीएम ने 2 महीने बाद की कॉल दी। हाँ तो आप उन्होंने कहा गर्मी है, उन्होंने कहा तैयारी शारी करनी होगी। इतनी तो तैयारी नहीं, हम तो भी इनकलाब में जो ना ये नहीं चलता कि ये गर्मी हो रही है सर्दी है, इनकलाब इस तरह नहीं आ सकती। निकलेंगे, हम
ہم آئے تھے, ہم نے سوچا آج جو ہے نا وہ کال دے آپ گا. کہہ رہے کہ آج ہی چلیں. جنید اکبر نے اس طرح تقریر کی, ہم نے شاید ہم سوچ رہے تھے کہ ابھی کہہ رہے کہ آج نکل رہے تھے, اور اس نے جو ہے نا اتنے جذبے میں کہا 27 جولائی کو کیا ہے ستمبر, تو عجیب تاریخ دے دیا. ہم اس لیے آئے تھے کہ ہم نے سوچا کہ کہیں گے. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ آج ہی جو ہے وہ نکلیں گے. آئیے مزید جو لوگ ہیں ان سے بات کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کے اس جلسے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. جو بات اس نے کہی ہے سوچ سمجھ سے کی ہے, کوئی معمولی مسئلہ تو نہیں ہے کہ آپ جائیں اور لیالے سے رہا کروائیں. عمران خان جو قید ہے وہ باہر ملک کی سازش پر قید ہے, اس میں امریکہ کا ہاتھ بھی ہے, سعودی عرب کا بھی ہے, یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. 27 دسمبر تک انشاءاللہ ہم تیاری کریں گے اور تیاری کے ساتھ انشاءاللہ نکلے اور قائد عمران کو رہا کروائیں گے انشاءاللہ. 27 ستمبر تک تیاری کریں گے اور تیاری کے ساتھ نکلیں گے اور عمران خان کو رہا کروائیں گے. جی ہاں جی جائیں گے. ہاں انشاءاللہ کیوں نہیں جائیں گے, عمران خان بلائے گا, ہم آئے گے نہیں گے. یہ پھر تو بہت زیادتی ہے, کیونکہ وہ ہمارے لیے جیل میں ہے, ہمارے بچوں کے لیے, ہم اس کے لیے احتجاج کے لیے نہیں لگے, تو یہ بہت زیادتی ہوگی. ہاں جی نوجوان, آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں اپنا تعارف کر رہا ہوں, گوہر ایوب میرا نام ہے, انصاف یوتھ ونگ خیبر پختونخوا کا سینئر رہنما ہوں. سی ایم صاحب ہمارے چیف ایگزیکٹو ہیں, عمران خان کے نامزد کردہ سی ایم ہے. جس طرح انہوں نے 27 سپتمبر کا ڈیٹ دیا ہے, بالکل ہم تیار ہیں. 27 سپتمبر کو انشاءاللہ عوام ایک سمندر کا شکل اختیار کر کے اڈیالہ جیل کے سامنے یا سپریم کورٹ کے سامنے دھرنا دیں گے. انشاءاللہ عمران خان کی رہائی کو بہر صورت ممکن بنائیں گے. یہ جتنے لوگ بھی ہیں اپنے جان کے نذرانہ پیش کریں گے اور عمران خان کو رہا کریں گے. رہا کرو گے عمران خان کو, لڑو گے, لڑو گے تو نہیں, لڑو گے. عمران خان, عمران خان, عمران خان. یہ بتائیں, گولیاں چلتی ہیں مرید کے میں, کشمیر میں, ڈی چوک میں, ہم انشاءاللہ سینے پہ گولی کھائیں گے عمران خان کے لیے. اگر وہ ہمارے لیے جیل میں ہے, ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے جیل میں ہے, ہم لڑیں گے, لڑیں گے انشاءاللہ. آپ لوگوں نے سنا, لڑیں گے انشاءاللہ, لڑیں گے, گولی کھاؤ گے سینے پہ. جی یہ جذبے ہیں. سر 27 ستمبر جو ہے وہ فائنل کال کا اعلان ہو گیا, تیار ہیں آپ؟ انشاءاللہ تیار ہیں ہم. پہلے 26 نومبر بھی ہم وزیرستان سے ہمارا قافلہ نکل کر 26 نومبر پر بھی ہم موجود تھے, اور انشاءاللہ 27 دسمبر کو بھی جائیں گے, کیونکہ ہم اپنے لیے جائیں گے, خان کے لیے نہیں, اپنے مستقبل کے لیے. جب تک خان صاحب کو کرسی سے اتارا ہے ہم نے امن نہیں دیکھا ہے. صرف 3.5 سال میں ہم وزیرستان والوں نے امن دیکھا ہے. ابھی آپ جائیں وزیرستان, کس طرح کے حالات ہیں. ہم اپنے لیے نکلے. 27 تاریخ ہے نا, یہ بہت دور کا پیر دے دیا, اس میں پھر سب کچھ درہم برہم ہو جائے گا, اس میں کچھ نہیں ہو رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں نکلیں گے آپ؟ میری ذمہ داری ہے, نہیں نکلیں گے یہ لوگ, نکلے ہیں نا, میرا قسم ہے, میرا یہ غلط. وہ کہہ رہے ہیں کیا کہنا چاہیے؟ جی میں خود وزیرستان سے آیا ہوں 27 سپتمبر کو. یہ تاریخ بھی اس لیے دیا تھا کہ وہاں پہ گرمی نہیں ہو, ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ وہاں پہ لانگ مارچ بھی کریں گے اور خان کے لیے لڑیں گے, نکلیں گے. ہم اپنے مستقبل کے لیے, پاکستانیوں کے لیے نکلیں گے انشاءاللہ. اپنے مستقبل کے لیے, پاکستان کے لیے نکلیں گے. تو جو لوگ ہیں جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تیار ہیں اور وہ اسلام آباد کے لیے جو ہے وہ جائیں گے. انشاءاللہ ضرور جائیں گے, اور بات یہ ہے ہم پرامن کے لیے جائیں گے, اور ہم شور شرابہ نہیں کرے گا اور پرامن رہے گا. اور جو لوگ ہمارے اوپر آئے گا تو پھر ہم پٹھانوں سے کوئی بھی مقابلہ نہیں, کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ صورتحال ہے جی. باقی جو ہوگا انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. دعا میں رکھیں. اللہ حافظ.